अस्सलामुअलैकुम। फंक्शन एनालाइजिंग विद एप्लीकेशन बाय क्रेजी की बुक का चैप्टर नंबर 1 मीट्रिक स्पेस हम डिस्कस कर रहे थे। आज हम इस वीडियो में चैप्टर नंबर 1 की एक्सरसाइज 1.1 का जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उस क्वेश्चन में वो ये कहता है, शो दैट एन अदर मीट्रिक डी ऑन दिस सेट X if C belong to close interval AB cross C belong to close interval AB to set of real number D of f comma G is equal to max mod of f of x minus G of x. X belong to close interval AB, then D is a metric on C belong to AB। वो ये कह रहा है कि हमने D जो हमारे पास मीट्रिक स्पेस गिवन है, इसके ऊपर हमने मीट्रिक स्पेस की चारों प्रॉपर्टी को अप्लाई करने की कोशिश करनी है। अगर हमारी जो डी मीट्रिक गिवन है, अगर ये सेटिस्फाई करती है चारों प्रॉपर्टी को, तो हमारा ये मीट्रिक स्पेस कहलाएगा, अदरवाइज ये नहीं कहलाएगा। हमारे पास जो मीट्रिक गिवन है डी ऑफ एफ कोमा जी इज इक्वल टू मैक्स ऑफ मोड ऑफ एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स। एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स हमारे पास दो कोई भी फंक्शन है, और हमारा जो एक्स है वो बिलोंग करता है क्लोज इंटरवल ए बी में से। इसको सोल्व करते हैं। हमारे पास मीट्रिक स्पेस की जो फर्स्ट प्रॉपर्टी गिवन है, हमने फाइंड करना है डी ऑफ एफ कोमा जी ग्रेटर देन इक्वल टू 0। हमने ये प्रूव करना है हमारी जो मीट्रिक है वो ऑलवेज नॉन नेगेटिव है, मीन के उसका रिजल्ट कभी भी नेगेटिव नहीं आएगा, 0 आएगा या कोई भी पॉजिटिव वैल्यू हो सकती है। हमारे पास जो मीट्रिक गिवन है डी एफ कोमा जी इज इक्वल टू मैक्स ऑफ मॉड ऑफ एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू 0, हमने ये प्रूव करना है। अब हमारे पास एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स कोई से दो फंक्शन है। हमारी जो एक्स वैल्यू बिलोंग करती है क्लोज इंटरवल ए बी में से, और हमारा जो क्लोज इंटरवल ए बी क्लोज इंटरवल ए बी जो हमारा इसका मैप है वो सेट ऑफ रियल की तरफ हमारा बिलोंग करता है। तो हमारे पास का रिजल्ट ये आएगा, इफ एफ ऑफ एक्स एंड जी ऑफ एक्स बिलोंग टू सेट ऑफ रियल नंबर। क्योंकि हमारा एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स दो फंक्शन है वो बिलोंग करते हैं सेट ऑफ रियल नंबर में से, द डिफरेंस बिटवीन टू रियल नंबर इज आल्सो रियल नंबर। हमें पता है जो दो रियल नंबर का हम डिफरेंस फाइंड करते हैं, हमारे पास जो रिजल्ट आता है वो रियल नंबर ही आता है। एंड द एब्सोल्यूट वैल्यू, हमने क्योंकि यहाँ पे मोड लेना है तो मोड क्या होती है, एब्सोल्यूट वैल्यू होती है। एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ एनी रियल नंबर इज ऑलवेज नॉन नेगेटिव। हमारी जो एब्सोल्यूट वैल्यू होती है किसी भी रियल नंबर की, वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। देयरफॉर दिस प्रॉपर्टी इज सेटिस्फाई, इस वजह से हमारी जो फर्स्ट प्रॉपर्टी वो सेटिस्फाई कर रही है। हमारे पास जो सेकंड प्रॉपर्टी गिवन है मीट्रिक स्पेस की, उसमें वो ये कह रहा है कि हमने फाइंड करना है डी ऑफ एफ कोमा जी इज इक्वल टू 0 इफ एंड ओनली इफ एफ इज इक्वल टू जी। तो यहाँ पे जी आना था, मैंने गलती से एक्स लिख दिया है। हमने मीट्रिक को इक्वल टू 0 रख के हमने फाइंड करना है कि एफ और जी आपस में बराबर है। इसी तरह हमने इसका कन्वर्सली भी प्रूव करना है, क्योंकि यहाँ पे इफ एंड ओनली इफ की कंडीशन आ रही है। हमारे पास जो मीट्रिक गिवन है डी ऑफ एफ कोमा जी, सॉरी यहाँ पे एफ कोमा जी आना था, डी ऑफ एफ कोमा जी इज इक्वल टू मैक्स मोड ऑफ एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 0। हमने अपनी गिवन मीट्रिक को इक्वल टू 0 रख लिया है। हमें पता है कि कम हमारी मीट्रिक इक्वल टू 0 है तो मैक्स हमारे पास कोई वैल्यू जो मैक्सिमम वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रही होती है, मीन कि हमारे जो मोड ऑफ एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 0 वो 0 के बराबर होगा। तो हमें पता है कि जो मोड है वो एब्सोल्यूट वैल्यू होती है। इसका मतलब ये है कि जो मोड के अंदर वाली वैल्यू वो 0 के बराबर होगी, मीन कि एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स इज इक्वल टू 0 हमारा जवाब आएगा। अब हमारा जो जी ऑफ एक्स है वो लेफ्ट साइड पे माइनस हो रहा है, कब मैं इसको राइट साइड पे शिफ्ट करूंगा तो प्लस हो जाएगा। हमारा रिजल्ट आएगा एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू जी ऑफ एक्स। अब हमारा एक्स दोनों साइड पे सेम है, मीन कि कोई फंक्शन है एफ भी फंक्शन है एक्स और जी भी फंक्शन है एक्स है, कुछ ना कुछ जो कैंसिल होगा, हमारे पास जो रिजल्ट आएगा एफ इज इक्वल टू जी आ जाएगा। हमने फाइंड कर लिया, हमने अपनी गिवन मीट्रिक को इक्वल टू 0 रखा और हमने प्रूव कर लिया एफ और जी आपस में बराबर है। क्योंकि यहाँ पे इफ एंड ओनली इफ की कंडीशन आ रही थी, इसलिए इसको हमने कन्वर्सली भी प्रूव करना था, इसलिए हमने यहाँ पे इफ एंड ओनली इफ के साइन भी लगा दिए, क्योंकि इसको हमने इनवर्सली भी प्रूव करना है। तो यहाँ पे हमारी जो सेकंड प्रॉपर्टी मैट्रिक्स स्पेस की वो यहाँ पे सेटिस्फाई हो रही है। अब हम थर्ड प्रॉपर्टी को अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। हमारे पास जो मैट्रिक्स स्पेस की थर्ड प्रॉपर्टी वो ये कह रहा है कि डी ऑफ एफ कोमा जी इज इक्वल टू डी ऑफ जी कोमा एफ हमने फाइंड करना है, और हम इस प्रॉपर्टी को सिमेट्रिक प्रॉपर्टी भी कहते हैं। हमारे पास गिवन है डी ऑफ एफ कोमा जी इज इक्वल टू मैक्स ऑफ एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स। मैं अंदर वाली वैल्यू में से माइनस कॉमन लूंगा तो
ہمارے پاس ویلیو آ گئی میکس آف ماڈ آف -1 ایف نیگیٹو کا ہو جائے گا اور ہمارا جو جی ہے وہ پازیٹیو کا ہو جائے گا کیونکہ میں نے یہاں پہ -1 کامن لیا ہے. اب ہم یہاں پہ پراپرٹی اپلائی کریں گے ماڈ آف اے ملٹیپلائی بائی بی کا ہول موڈ برابر ہوتا ہے موڈ آف اے ملٹیپلائی بائی موڈ آف بی. مین کہ ہم الگ الگ موڈ کر سکتے ہیں. ہم نے یہاں پہ یہ پراپرٹی کو اپلائی کیا. ہم لکھ سکتے ہیں ڈی ایف کوما جی از اکول ٹو میکس آف موڈ آف -1 اینڈ موڈ آف جی آف ایکس مائنس ایکس آف ایکس. اب -1 کا جو موڈ ہوتا ہے وہ 1 کے برابر ہی ہوتا ہے. تو ہمارے پاس جو ایکویشن آئے گی ڈی آف ایف کوما جی از اکول ٹو میکس آف جی آف ایکس مائنس ایف آف ایکس. اب کہاں پہ ایف ہے وہاں پہ جی آ چکا, کہاں پہ جی ہے وہاں پہ ایف آ چکا. میں کہ اس کو لکھ سکتا ہوں ڈی آف جی کوما ایف بھی لکھ سکتا ہوں. تو ہماری جو تھرڈ پراپرٹی وہ یہاں پہ سیٹیفائی ہو رہی ہے ڈی آف ایف کوما جی از اکول ٹو ڈی آف جی کوما ایف یو یہاں پہ سیٹیفائی ہو رہی ہے. ہماری جو فورتھ پراپرٹی اس میں ہم نے فائنڈ کرنا ہے ڈی آف ایف کوما جی لیس دین اکول ٹو ڈی آف ایف کوما ایچ پلس ڈی آف ایچ کوما جی. ایچ بھی ہمارا کوئی نہ کوئی فنکشن ہے جو ایچ آف ایکس ہے. ہمارے پاس جو گیون ہے ڈی آف ایف کوما جی از اکول ٹو میکس موڈ آف ایف آف ایکس مائنس جی آف ایکس. اس کے اندر ہم نے ایچ آف ایکس پلس بھی کرنا ہے اور مائنس بھی کرنا ہے. کوئی بھی ہم کسی ایکویشن کے اندر کوئی ویلیو پلس اور مائنس کرے اس ایکویشن کے اندر کوئی بھی فرق نہیں پڑتا. تو ہمارے پاس ایکویشن آ جائے گی میکس موڈ آف ایف آف ایکس مائنس ایچ آف ایکس پلس ایچ آف ایکس مائنس جی آف ایکس. میں نے سمجھ لیا یہ والی اے والی ویلیو اور یہاں سے یہاں تک ہمارے پاس بی ویلیو. تو ہم یہاں پہ پراپرٹی کو اپلائی کریں گے یوزنگ ٹرانزٹیو پراپرٹی اے پلس بی کا ہول موڈ لیس دین اکول ٹو اے موڈ پلس بی موڈ. ہم نے سمجھا کہ ایف آف ایکس مائنس ایچ آف ایکس جو ہمارے پاس اے موڈ ہے اور ہمارے پاس ایچ آف ایکس مائنس جی آف ایکس یہ ہمارے پاس بی کی ویلیو ہے. تو ہمارے پاس ریزلٹ آئے گا ڈی آف ایف کوما جی لیس دین اکول ٹو میکس آف ایف آف ایکس مائنس ایچ آف ایکس کا ہم نے لگ موڈ کر لیا اور ایچ آف ایکس مائنس جی آف ایکس کا ہم نے لگ موڈ کر لیا ہے. اب یہ جو میکس ہے وہ دونوں کے ساتھ الگ الگ اپلائی ہو جائے گا. تو ہمارے پاس ایکویشن آئے گی ڈی آف ایف کوما جی لیس دین اکول ٹو میکس آف ایف آف ایکس مائنس ایچ آف ایکس پلس میکس آف ایچ آف ایکس مائنس جی آف ایکس. اب میں کب ان دو ایکویشن کو آپس میں کمپیریزن کروں گا کہاں پہ ایف ہے وہاں پہ ایف ہے, کہاں پہ ایچ ہے وہاں پہ ہمارا یہاں پہ جی تھا. تو ہمارے پاس جو ریزلٹ آئے گا اس کو میں لکھ سکتا ہوں ڈی آف ایف کوما ایچ اور میں اس کو لکھ سکتا ہوں ڈی آف ایچ کوما جی. تو ہماری جو فورتھ پراپرٹی وہ یہاں پہ اپلائی ہو رہی ہے. تو سنس دی فنکشن ڈی ایف کوما جی از اکول ٹو میکس آف ایف آف ایکس مائنس جی آف ایکس از سیٹیفائی دی فورتھ پراپرٹی آف میٹرک. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری جو میٹرک گیون تھی ڈی آف ایف کوما جی وہ سیٹیفائی کرتی ہے چاروں پراپرٹی آف میٹرک اسپیس کو, اس لیے یہ ہمارے میٹرک اسپیس کہلائے گی. امید ہے آپ کو یہ کوشچن سمجھ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. آپ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں. ہم اس یوٹیوب چینل کے اوپر بی ایس میتھ کے تمام بکس کے لیکچر اپلوڈ کرتے ہیں جن میں نمبر 3 ڈسکریٹ میتھ کمبینیٹوری فنکشنل جیسی بک ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.